अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं इसमें अपने सफ़रों से अख़ज़ किए गए नतीजे, बुज़ुर्गों की महफ़िलों में सुनी गई बातें, पंजाब की ज़राती मंडियों के जो सफ़र रहते हैं उसका भी थोड़ा सा सिलसिला है। तो कुछ अर्ज़ करूँगा। जिन भाई ने भी ये चीज़ लिखी, अच्छी लिखी, पंजाबी का अच्छा प्रचार किया, पंजाबी सकाफ़त, पंजाबी ज़ुबान को प्रोमोट करने के लिए ये एक अच्छी काविश है, एक अच्छा ऐड है, एक अच्छी डिस्कशन है, एक अच्छा राइट अप है। मैं इसको हर एंगल से अप्रिशिएट करता हूँ। और अबू बकर सिद्दीक भाई, आपका भी बहुत शुक्रिया कि आपने इसको इस देसी फोरम पे शेयर किया। अब मैं थोड़ी सी चीज़ें अर्ज़ कर दूँ इसमें, जस्ट फॉर अवेयरनेस। ये नहीं, हरगिज़ नहीं कोई साथी ये समझे कि मैं इल्मियत भी गा रहा हूँ या कोई ऐसी चीज़ है। मैं कोई बिल्कुल चीज़ों का कोई बहुत अच्छा इल्म नहीं रखता। बस थोड़ा बहुत जो मेरे सफ़र मुझे सिखा देते हैं वही मैं साथियों तक पहुंचाता रहता हूं। खद्दर कमालिए का नो डाउट पूरे पाकिस्तान में बल्कि पूरी दुनिया में मशहूर है। हमारी अपनी फैमिली खद्दर की ट्रेडिंग से, खद्दर की मैन्युफैक्चरिंग से वाबस्ता है। मेरे अपने भाई का खद्दर का अल्हम्दुलिल्लाह है थोड़ा बहुत सिलसिला। खद्दर में ही चार सद्दा में खड्डी का खद्दर भी थोड़ा है, लेकिन पाकिस्तान में एक मुकाम रखता है, बहुत थोड़ा है, ज़्यादा नहीं है। फिर खड्डी में ही खद्दर में खुशाब के इलाके हडाली की चादरें। खड्डी में ही जब आप झंग से सरगोधा की तरफ ट्रैवल करते हैं तो रास्ते में दो पतन आते हैं। पतन दरियाओं में आपको भी इल्म होगा, उन इलाकों को कहा जाता है जहाँ से आप कश्ती वगैरह लेके दरिया पार करके दूसरी साइड पे जाते हैं। आप नहंग से या हवेली मुजोका वाले पतन से, यानी आप सरगोदा डिवीजन से कश्ती में बैठते हैं और आप चले जाते हैं ज़िला खुशाब में, वो भी है तो सरगोदा डिवीजन। ये दरिया जहलम को आप पार करते हैं। वहाँ पे जब आप एग्जैक्टली दरिया के दूसरी तरफ जाते हैं हवेली मुजोका वाले पतन से या नहंग वाले पतन से, तो आगे जाके एक बहुत बड़ा गांव आता है। ये जो मियाँ वाली मुजफ्फरगढ़ रोड है वो भी इसके करीब पड़ जाती है। गांव का नाम है काका पिंड। वहाँ भी खड्डी का काम होता है। ये खद्दर के हवाले से कसूर में किसी दौर में दरियाँ बनती रही हैं, थोड़ा बहुत खद्दर भी बनता रहा है, अब ऑब्सोलीट हो गई हैं। खरबूजे का मैं जिक्र करूं तो पूरे पाकिस्तान में मनकेरा के खरबूजे का जवाब नहीं है। पूरे पाकिस्तान में जो ख़ास अच्छा फ़ाइन क्वालिटी महंगा खरबूजा होता है वो मनकेरा का जाता है। मनकेरा से हट के फिर चिनाब की बेल्ट का खरबूजा जाता है। आरफ वाला का खैर मैंने फ़र्स्ट टाइम सुना है, हो सकता है मेरी कम इल्मी हो। हालांकि आरफ वाला के साथ थोड़ा ताल्लुक़ भी है, गायों की तिजारत के हवाले से भी वहाँ पे बहुत सारे घरों में जाना होता है। गां साहिवाल की आपने बिल्कुल बजा फरमाया, लेकिन लिखारी यहाँ पे चोलस्तानी को भूल गया। चोलस्तानी साहिवाल नस्ल की मदर जेनेटिक है। साहिवाल नस्ल चोलस्तानी की कशीद की हुई नस्ल है। मैं कभी मुझे कोई कहे कि साहिवाल या चोलस्तानी में से किसी एक को चुनो तो मैं चोलस्तानी को चुनूंगा। मिल्किंग क्वांटिटी को साइड पे रख के चोलस्तानी साहिवाल से सुपीरियर है इन टर्म्स ऑफ जेनेटिक्स एंड मिल्क क्वांटिटी। हांडी पसरूर की भी अच्छी है और भी जगहों की अच्छी है। जहाँ जहाँ पंजाब में देहाती इलाके हैं और पुराने दौर के चाक लगे हुए हैं, वहाँ वहाँ पे हांडियाँ, और ख़ास तौर पे रोगनी हांडी में आप कभी तांदलियाँ वाला की रोगनी हांडी लीजिएगा, झंग की रोगनी हांडी लीजिएगा, तो इंशाल्लाह जो लोग हांडी में खाना पकाते हैं वो उनको इस चीज़ की आगाही होगी। खोए में काफ़ी बड़े सेटअप हैं। लिया में खोया बनता है, उसके अलावा लुडन वाली साइड से खोया बनता है। ये मैं वो मार्केटें बता रहा हूँ जहाँ से गाड़ियों में खोया आता है, और कुछ जगहों से भी खोया बनता है। प्याले की बात भी चले आपकी दुरुस्त है, चाकू की बात भी कटरली के हवाले से दुरुस्त है, दोरी के बाद भी दुरुस्त है। रेवड़ी चकवाल की बिल्कुल इस वक्त मशहूर है। वैसे तो इस वक्त रेवड़ी के प्लांट तकरीबन आधे पंजाब में लगे, कहीं ना कहीं किसी न किसी शहर में। ढोडा खुशाब की ही डिश है, और अमीन का ढोडा जो एक दो रीजनल दुकानें हैं वहीं पे है। माल्टे में कोई शक नहीं कि सरगोदे का माल्टा, और सरगोदे में भी भलवाल का बेस्ट इन द वर्ल्ड है। फर्नीचर में गुजरात चनियोट को एक अशरा हुआ मात दे चुका है। चनियोट की फर्नीचर की मार्केट ठप हो चुकी है। चनियोट में अब चनियोटी फर्नीचर की जो टर्म है वो
کشیدہ کاری، کندہ کاری، گریونگ والا اینڈ گریونگ والا فرنیچر ہے۔ فرنیچر کے سٹائل، فرنیچر کی ورائٹی، فرنیچر کی ڈیفرنٹ کہہ لیں کہ ملٹیپل آپشنز ایک ایک چیز میں، اس میں اس کا سائز آف مینوفیکچرنگ، جو مینوفیکچرنگ اکانومی آف اسکیل کا کانسیپٹ ہوتا ہے، اس میں اس وقت گجرات پورے پاکستان کو لیڈ کر رہا ہے۔ پھر سوہن حلوے میں نو ڈاؤٹ ملتان کا سوہن حلوہ از بیسٹ۔ آم کے معاملے میں مظفر گڑھ کا آم شجاع آباد سے کہیں اوپر ہے، مظفر گڑھ سے بھی کہیں اوپر آم سندھ کے علاقوں کا ہے، بہاولپور کے علاقے کا آم ہے، چنی گوشت کا آم ہے، جمال دین والی کے پاس کبیر والا کا، اور کئی جگہوں کا آپ شجاع آباد سے اسے مخصوص نہیں کر سکتے، یعنی جو لکھاری ہیں۔ جوتے میں ملتان کا خصہ پورے پاکستان میں مانا جاتا ہے، جانا جاتا ہے، پورے پاکستان میں اس کا ایک اکنامک ویلیو بھی ہے اور سٹائل ویلیو بھی ہے۔ چڑے جو گجرانوالا کے ہیں یہ فارمی چڑے ہوتے ہیں، یہ آپ کو لاہور سے بھی مل جائیں گے، یہ گجرانوالا سے بھی مل جائیں گے، یہ فارموں پہ تیار کی جانے والی چیز ہوتی ہے۔ جو دال ہے جھال چکیاں کی، یہ امید ہے آپ نے ٹرائی کی ہوگی۔ کسی چیز کے برانڈ کا فیمس ہو جانا پاکستان میں، اس چیز کو ایٹ ٹائمز جب اللہ کسی کو رزق دینے پہ آتا ہے تو مشہور کروا دیتا ہے۔ آپ کبھی اس دال کا بلینڈ یا مکسچر دیکھیے گا، میں یہ عرض کروں گا کہ ہمارے گھروں میں ہماری مائیں بہنیں فار بیٹر کوالٹی کی، فار بیٹر ٹیسٹ کی دال پکاتی ہیں۔ مجھے پچھلے دنوں حاصل پور کے پاس ایک جگہ جانے کا اتفاق ہوا، میں نے ان سے بے تکلفی سے پوچھا، ایک سادہ سے کسان تھے، چاچا جی پکا کی ہے تھاڈے؟ انہوں نے کہا کہ پت ماواں دی دال چ بینگن پائے ہوئے ہیں۔ اب ماش کی دال میں آپ کو ایک اور ٹریڈ مارک بتا دیتا ہوں، جب آپ گجرانوالا سے لاہور کی طرف نکلتے ہیں تو احمد آباد موڑ سے تھوڑا آگے بائیں ہاتھ پہ ہی آپ لاہور کی طرف ہوں تو ایک ہوٹل آتا ہے کوئٹہ ہزارہ مشترکہ ہوٹل، ان کی دال ماش کا بھی ٹرائی کیجئے گا۔ لوگ میاں جی کی دال ماش کہتے ہیں، میں جو کہ ایک لائف سٹاک ٹریولر ہوں اور ساتھ تھوڑا بہت فوڈ ٹریولر بھی ہوں، آپ کبھی کوئٹہ ہزارہ ہوٹل کی دال ماش بھی ٹرائی کیجئے گا۔ اور اگر آپ نے جھال چکیاں کی دال کی کاپی لینی ہے، آپ اس سے فار بیٹر دال کے لیے اور ایک بڑے انوکھے ٹیسٹ کے لیے ملتان میں عزیز ہوٹل پہ تشریف لے جائیے گا، انشاءاللہ آپ کو دال کا ایک بڑا انوکھا ذائقہ ملے گا۔ کلفی راہ والی کی صوفی سلمان صاحب کی ضرور اچھی ہوتی تھی کسی دور میں، لیکن ہر وہ جگہ جہاں پہ خالص کھوئے اور دودھ سے کلفی بنتی ہے وہ بیسٹ کلفی ہے، اور میں نے پنجاب میں وہ کلفی دیکھی اور کھائی ہے، کیونکہ میرا دودھ کے بزنس اور ڈیری کی چیزوں سے تعلق ہے اور کوالٹی کو بھی میں میئر اور ایویلیویٹ کرتا رہتا ہوں۔ سلمان صاحب کی کلفی اب بہت پیچھے رہ گئی۔ ہاں ٹریڈ مارک بکتا ہے، وہ اللہ پاک سب کو برکت عطا فرمائے۔ دریوں میں نے عرض کر دیا کہ گکھڑ کا میں کہہ رہا ہوں کہ قصور میں تھا کسی وقت میں، باقی آپ نے کبھی دری میں ورائٹی اور کوالٹی دیکھنی ہو تو کمالیہ بھی ضرور چیک کیجئے گا۔ چاول ماشاءاللہ اس پوری بیلٹ کا بڑا شاندار ہے، کاموکے کا شاندار ہے، نارووال کا شاندار ہے، سیالکوٹ کا، اس پوری بیلٹ کا۔ چاول کے بارے میں تو ہم کوئی علاقہ مختص نہیں کر سکتے۔ باقی فٹ بال کے حوالے سے یہ ایک ایسی چیز ہے جو ماشاءاللہ پوری دنیا میں مسلم ہے، اور ان ساری چیزوں میں میرے پاس اس پورے ایڈ میں 2 چیزیں فخر کی ہیں، 3 چیزیں، ایک مالٹا، ایک آم، ایک ساہیوال کی گائے اور ایک سیالکوٹ کا فٹ بال۔ میرا علم ناقص ہو سکتا ہے، یہ ساری چیزیں میں نے بصداعظمی عرض کی ہیں، صرف میرا دل کیا کہ میں کچھ معاملات میں جو میرے دل یا ذہن نے کہا کہ نہیں یہ ایسے نہیں ہے جیسے لکھا گیا، وہ میں ساتھیوں کو گوش گزار کر دوں، اور یہ میں نے دست بستہ آپ کی خدمت میں عرض کر دی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔